तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। नाजरीन, क्या आप भी खुशहाल मालदारों की तरह कामयाब बिजनेस करके हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? अगर आपकी हाँ है तो आज ही से अपने इलाके में तकमीली तलबीना का आसान बिजनेस करना शुरू करें और चंद ही महीनों में कामयाब बिजनेसमैन बनने के तरीके बेहतरीन तजुर्बों के साथ सीखें। बिजनेसमैन बनने का ये मौका कहीं आपके भी हाथ से चला न जाए, इसलिए अभी हमसे राब्ता करें 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि खुसूसी मौज़ूआत पर हमारे फ़िक्र व नज़र का सिलसिला जारी है। एक सवाल है, क्या हूसियों ने, यमनियों ने अमेरिका और इत्तेहादियों को ऐसी जंग में धकेल दिया है जो वो जीत नहीं सकते? दरअसल इस सवाल उठाया है बीबीसी ने। इस मजमून को लिखने वाले हैं सेलन गेरियट और केट फॉर्बिस। मुताले में आया तो सोचा कि इसमें जो तफसीलात फराहम की गई हैं क्यों ना आप लोगों के सामने रखी जाएं। मैं उन तफसीलात को आप लोगों के सामने रखूंगा और आपको बहुत सारी मालूमात मिलेंगी इसमें बहरे अहमर के सिलसिले में बैनुल अक़वामी सतह पर ये क्या उसकी हैसियत है, किस कदर अहमियत के हामिल है। उससे पहले जो आप लोगों से बारहा दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने और हमारे लिंक्स वगैरह को दूसरों तक पहुँचाने और इदारे को मजबूती के साथ साथ लोगों को जोड़ने की कोशिश करें। नाज़रीन गिरामी, यमन में हूसी अहदाफ को तबाह करने का इरादा रखने वाले अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, बहरीन, कनाडा और हॉलैंड की बैनुल अक़वामी टास्क फोर्स के लिए फतूहात हासिल करना कोई आसान काम नहीं है। ईरान की माली मदद से हूसियों की जानिब से नवंबर के वक्त से लेकर अब तक बहरे अहमर में बैनुल अक़वामी और तिजारती जहाज़ों पर 30 से ज़्यादा हमले किए जा चुके हैं और उनके ख़त्म होने के कोई आसार अभी तक नज़र नहीं आ रहे, जबकि ये तादाद और बढ़ चुकी है। 23 जनवरी को एक ब्रीफिंग में अमरीकी दिफाई एहलकारों ने कहा कि हम बहरे अहमर और बैनुल अक़वामी तिजारती रास्तों की इस्तेहकाम और सलामती को यकीनी बनाने के लिए और इन हमलों का जवाब देने के लिए मज़ीद इक़दामात लेने के लिए तैयार हैं। इन हमलों से जहाज़रानी की आलमी सनअत मुतासिर हुई है और इस तशवीश में भी इजाफा हुआ है कि इसराइल और हमास की जंग के नतीजे में मशरिक़ वस्ता गैर मुस्तहकम हो सकता है। क्या अमेरिका एक ऐसे ग्रुप के खिलाफ फतह हासिल कर सकता है जिसके खिलाफ सऊदी अरब तकरीबन एक दहाई तक लड़ता रहा लेकिन नाकाम रहा? सऊदी अरब ने बहरे अहमर में होने वाली उन कार्रवाइयों पर खामोशी इख्तियार कर रखी है, जबकि सऊदी अरब के हूसियों के साथ अमन मुज़ाकरात फिलहाल जारी हैं। इन हमलों से कबल सिफारती कोशिशों से बहरे अहमर में सूरत हाल को बेहतर करने की कोशिश की गई, लेकिन इसमें कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। यमन के लिए अमेरिका के खुसूसी एलची टिम लैंडर किंग का कहना है कि अफसोसनाक है कि सूरत हाल इस नहज पर पहुंच गई है। यमन के सबसे ज्यादा आबादी वाले इलाकों पर काबिज हूसियों का कहना है कि उनके हमले फिलिस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती के लिए हैं, क्योंकि इसराइल ने गजा पर हमला किया। आइए अपने ख्वाबों के घरौंदों को बाबरकत बनाते हैं, उनके दीवारों को कुरान की आयात से सजाते हैं। जी हाँ, दिलकश, दीदाज़ेब, रंगीन व खूबसूरत कुरानी आयात से कुंदा तख्तियों से अपने घरों की जीनत को दोबाला करने के लिए हमें मौका फराहम करें। शहर बेंगलुरु के मशहूर व मारूफ अरबी व उर्दू कैलीग्राफी शोरूम में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। आप कुरान की किसी भी आयत या अहादीस की कैलीग्राफी के लिए हमें आर्डर दे सकते हैं। मुख्तलिफ डिज़ाइन दस्तयाब हैं और आप अपने डिज़ाइन के तहत भी यहाँ आर्डर दे सकते हैं। आज ही तशरीफ़ लाएं या इस नंबर पर राब्ता करें या हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करें। तफसीलात स्क्रीन पर। थिंक टैंक अटलांटिक काउंसिल के विलियम वेचस्लर का मानना है कि अमेरिका और बरतानिया के पास ताकत के बलबूते पर जवाब देने के अलावा और कोई चारा नहीं था। वो कहते हैं कि बैनुल अक़वामी तिजारत में 8 बुनियादी समंदरी चौकियां हैं।
جن میں سے نصف مشرق وسطی میں ہیں. آپ اندازہ لگائیں, بین الاقوامی تجارت میں, پوری دنیا میں جو ملکوں کے درمیان میں تجارتیں ہوتی ہیں, اس میں 8 بنیادی سمندری چوکیاں ہیں جن میں سے نصف مشرق وسطی میں ہیں. اس کے علاوہ مشرق وسطی توانائی کی فراہمی کے حوالے سے بھی دنیا کا اہم ترین حصہ ہے. حوثیوں نے ان سمندری چوکیوں میں سے ایک آبنائے باب المندب کو براہ راست دھمکی دی, جو انتہائی غیر معمولی ہے. کوئی بھی شخص جو یہ سمجھتا ہے کہ توانائی کا ہماری روزمرہ کی زندگی کو بہتر بنانے میں کیا کردار ہے, جو کوئی بھی معاشی ترقی کی پرواہ کرتا ہے, اسے ان اہم چوکیوں کی حفاظت کی اہمیت سمجھنی ہوگی. جیمز گورڈن فوگو امریکی بحریہ کے ایک ریٹائرڈ ایڈمرل ہیں اور اب سینٹر فار میری ٹائم اسٹریٹجی سے وابستہ ہیں. وہ یورپ اور افریقہ میں امریکی بحری افواج کے سابق کمانڈر بھی رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ عین ممکن ہے کہ سارا معاملہ ایرانی اثر و رسوخ کے خلاف ایک بڑی کارروائی میں تبدیل ہو جائے, اور ایک ایسا سوال ہے کہ جس پر انتظامیہ اب تک عوامی سطح پر کھل کر بات نہیں کر رہی, مگر یقیناً وہ اس کے بارے میں سوچ ضرور رہے ہوں گے. انہوں نے اس سلسلے میں خلیج عرب میں 1980 سے 1988 تک ٹینکر جنگوں کے بارے میں حالیہ میڈیا بریفنگ کی یاد دلائی. ایران کی جانب سے جہاز رانی والے ٹینکروں پر حملے کے بعد امریکہ نے ایرانی بحریہ پر حملہ کر دیا تھا. ایڈمرل فوگو نے اس کا موازنہ USS کول پر حملے سے کیا, جسے اکتوبر میں یمن میں دھماکے سے اڑا دیا گیا تھا. اس کے نتیجے میں 17 امریکی ملاح ہلاک ہو چکے تھے. ماہرین کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن کی یمن کے بارے میں سامنے آنے والی حکمت عملی سے لگتا ہے کہ ان کا مقصد حوثی جنگجوؤں کو کمزور کرنا ہے, مگر یہ پالیسی اس گروپ کو شکست دینے یا حوثیوں کے مرکزی سرپرست ایران سے براہ راست مقابلہ کرنے کی بات نہیں کرتی. امریکی حکمت عملی محدود فوجی کارروائیوں اور پابندیوں پر مشتمل ہے. اس سے ظاہر ہوتا ہے جس اس کا مقصد حوثیوں کو سزا دینا ہے اور مشرق وسطی میں کسی بڑی تنازع کو پیدا ہونے سے روکنا ہے. امریکن انٹرپرائز انسٹیٹیوٹ کے برائن کارٹر کا کہنا ہے کہ ان کے خیال میں اس مشن کا بنیادی مقصد حوثیوں کو تباہ کرنا, یمنی حکومت کو دوبارہ اقتدار میں لانا نہیں ہے. بہت سے لوگوں کو شاید یہ احساس نہیں کہ غزہ کی حمایت کے علاوہ حوثیوں کے اپنے بھی کئی مقاصد ہیں. حالیہ تصادم انہیں امریکہ سے لڑنے کے اپنے کئی دہائیوں پرانے دعوے کو درست ثابت کرنے کا موقع بھی فراہم کرتا ہے. ان کا کہنا ہے کہ حوثی نہ صرف لوگوں کی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں, بلکہ انہوں نے مقدس زمین پر فتح اور جہاد کے لیے بھرتی کی ایک بڑی مہم کامیابی سے چلا رہے ہیں. ہشام العمیسی کہتے ہیں کہ ایسے وقت میں جب مقامی سطح پر امریکہ اور برطانیہ مخالف جذبات اپنے عروج پر ہیں, اس معاملے کو خالصتاً فوجی تناظر میں دیکھنا اور اس کے سماجی و سیاسی اثرات کو اکثر نظر انداز کر دینا دانش مندانہ بات نہیں ہے. یہ سارا کچھ کہنا ہے سیلن گیریٹ کا اور کیٹ فورسٹر کا, جنہوں نے جو ہے ان تمام تفصیلات کو BBC میں فراہم کرنے کی کوشش کی. ناظرین گرامی, مجھے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے, ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے. کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات, عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات, عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات. یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو,